बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी। आप लोग मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। एक बहन का कमेंट आया कि उन्होंने कहीं पे सुना है कि अल्ताफ़ हुसैन अय्याशी कर रहे हैं, अय्याशी वाली वाली ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैं कहा अय्याशी, अय्याशी जैसे सुनते हैं ना तो चीज़ें क्या जहन में आती हैं। दो हसीनाएं इधर वो बगल में इधर उधर मस्त एकदम खड़ी हुई, ठीक है। और जो है वो क्या कहते हैं, बड़ी खूबसूरत सी ड्रेसिंग की हुई हो, वो मुस्कुरा रही हो, नाजुक सी हसीनाएं। और एक जो बड़ा सा सोफ़ा हो जो बिल्कुल आलीशान जैसे वाइट और गोल्डन कलर का होता है, ठीक है ना, ज़रा एलिट क्लासेस वाला वो। अल्ताफ़ हुसैन जो है वो एक टेबल के ऊपर पैर रखे हुए, हाथ में सिगार भी है कम वक्त मारा, एक हाथ में जो है वो जाम भी हो कम वक्त, ठीक है। और अंगूर रखे हुए हो, एक हसीना पंखा जल रही है, वो खिला रहे हो अंगूर। क्या लाइफ है। नौकर चाकर जो है वो आए हुए, साहब साहब मेरे जो मुझे जो है वो पैसों की ज़रूरत है, तो यूं करके चुटकी मारे, एक बंदा यूं निकाल के जो है वो नोटों की गड्डी फेंके कह जाओ ऐश करो, ठीक है। और जो बड़े बड़े होटलों में सेमिनार्स हो रहे हों, खाने पीने चल रहे हों, दावतें उड़ा रहे हों, डिस्को पार्टियाँ चल रही हों, स्विमिंग पूल हो उसमें जो है वो फिर से एक दफ़ा फिर जो है हसीनाएं वो स्विमिंग कर रही हों, ये चल रही हों, ये अय्याशी जो हमारे होते हैं क्लब में जाके डांसेस हो रहे हैं, या क्या कहते हैं सिंगापुर में जाके जो है वो जुए खेले जा रहे हों, ऐसा कुछ मामला हो, अय्याशी ये होती है। तो बहन, आपने जो बात की ना अय्याशी की अल्ताफ हुसैन की अय्याशी, इतना गरीब वो शख्स के जो अपने वतन से दूर है, आना चाह रहा है लेकिन उसको आने नहीं दिया जा रहा, वो शख्स इतना इंसानियत पसंद और इंसान दोस्त और अपने कारकुनान से वफा करने वाला। ये बात मैंने कर दी है, अपने कारकुनान से वफा करने वाला। चाहे तो भाई क्या है भाई, खाना पकाओ, आज ये खिला दो, मुझे आज ये खाने का दिल चाह रहा है, शाम में ये खाऊंगा, मेन्यू पकड़ा दिया। वो खुद खाने पका पका के अपने कारकुनों को खिला रहा है। ये रहा अय्याश, ये अय्याशी अल्ताफ हुसैन की। हलीम वो पका ले, बिरयानी वो पका ले, दाल चावल वो पका ले, ठीक है। भिंडी पका रहे हैं, कभी जो कीमा, कभी गोश्त पका रहे हैं, कभी चिकन का कुछ पक रहा है, बारबेक्यू कर रहा है। भाई ये बंदा जो है कहाँ से अय्याशियाँ होंगी, किस चीज़ को अय्याशी कहते हैं। उनके जो खिताबात होते हैं जिस हॉल में होते हैं, ये हॉल देख के लगता है दिल चाहता है ऐसे हॉल में जाने का, मैं तो कभी ना जाऊं। लेकिन वो बंदा उसी हॉल में बैठ के अपने कारकुनान से खिताब कर रहा होता है, इतना सादा सा उसका वो हॉल है, ठीक है। तो ये शख्स अय्याश कहाँ से हो गया यार। अय्याश शख्स तो वो होता ना कि रोलेक्स की घड़ी हो उसके हाथ में, जेवीसी गाड़ी हो उसके पास, सिक्योरिटी गार्ड हो मुसल्ला, बड़े मस्त किस्म के बॉडी गार्ड्स वगैरह हों, ठीक है। ये होती है अय्याशी। और जो घर है वो बीच जो जहाँ पर लोग रहते हैं वहीं पर उसका घर है। सिरे महल अल्ताफ हुसैन के पास नहीं है, ठीक है। और कितने महलात हैं लोगों के, किसी का दुबई में है, किसी का जो है वो वहाँ पर है स्विट्ज़रलैंड में, अमेरिका में, बरतानिया में भी हैं। तो भाई वो बंदा मतलब ये किधर से अय्याशी लग रही है। अल्ताफ हुसैन को क्या मज़े आ रहे हैं। मैंने एक दफ़ा पहले भी कहा था यार, अल्ताफ हुसैन की जगह अगर मैं होता ना, मैं अभी कह रहा हूँ कि अगर ऐसा मेरे साथ हो कि मैं मुल्क से बाहर जाऊं और मेरे आने पे पाबंदी लग जाए, मेरी पूरी फैमिली बाहर हो, तो मैं बाहर की कंट्री के लिए सियासत करूंगा। फिर अगर मुझे सियासतदान ही बनना है ना, तो मैं तो वो करूंगा भाई, मैं बरतानिया चला गया तो मैं बरतानिया की सियासत में हिस्सा लूंगा। अगर मैं यहाँ पर सियासत कर चुका हूँ तो वहाँ के लिए सियासत करूंगा। उधर का कोई मिनिस्टर बन जाऊंगा, वो तो फिर बहुत बड़ी मछली बन जाए बंदा। वो बरतानिया में बैठ के, लंदन में बैठ के जो वो यहाँ के लिए बातें कर रहा है, ये तो कोई ये इसमें आप बताइए ना। उसको यहाँ का पासपोर्ट, यहाँ का शनाख्ती कार्ड रिन्यू कर ही नहीं रहे, आने ही नहीं दे रहे। तो उसने जो अपनी ज़िंदगी के 40 खूबसूरत तरीन साल थे वो बर्बाद कर दिए। वो अपने रिश्तेदारों को बुलाता, अपनी फैमिली को बुलाता, अपने चाहने वालों को सबको वहाँ बुलाया था, आओ भाई यहाँ रहो। कारोबार अल्ताफ हुसैन का कोई नहीं है,
ٹھیک ہے، کہ بزنس چل رہے ہوں، شاید ایک کا دکا کوئی ایک دو دکان وغیرہ ہوں گی، کوئی چھوٹے موٹے کوئی آؤٹ لیٹس وغیرہ ہوں گے، ہو سکتا ہے اس سے ان کا گزارا ہو رہا ہو، یا ہو سکتا ہے رابطہ کمیٹی والے جو ہیں وہ ان کو سپورٹ کرتے ہوں. ٹھیک ہے، یہ تو پاسبل ہے. لیکن یار آپ دیکھیں ہمارے جو یہاں پر بندے، پاپا جونس کس کا ہے؟ الطاف حسین کا ہے؟ نہیں ہے. اس طریقے سے وہ فرانس میں شراب کا جو شراب خانہ ہے، ٹھیک ہے، تشریف کلب بھی ہے وہاں پر، کس کا ہے؟ الطاف حسین کا ہے. تو یہ سب باتیں کرنا جو ہے نا صرف اور صرف باتیں ہیں. دیکھیں بعض اوقات الطاف حسین صاحب کے کچھ الفاظ ایسے ہوتے ہیں جس سے مجھے اختلاف ہوتا ہے کہ یہ نہیں کریں. آنے کے لیے ہر طریقے سے کام کریں. ایک دفعہ آنے کے بعد ہٹا ساون کی گٹا کر دیں. ٹھیک ہے، یہ میں کہتا ہوں. تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہم ان کی سپورٹ، ان کی وہ ایک حقیقت ہے نا، اس کو ہم کیسے چھوڑ دیں؟ اگر میرا کوئی چاہنے والا، میرا عزیز جس پہ میری جان فدا، اور وہ کوئی مصیبت میں پڑا ہو تو میں اس کو چھوڑ دوں یا اس کے لیے دعا بھی نہ کروں؟ تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا. بہرحال جہاں کہیں سے بھی، جن سے بھی ان بہن نے، خاتون نے سنا ہے یا بچی ہے، انہوں نے سنا کہ بھائی ایسی الطاف حسین صاحب کے لیے بات کی ہے کسی نے، اب یقیناً ہوں گے پیپلز پارٹی کے کسی نے بندے نے بات کی ہوگی، کیونکہ انہی لوگوں کو سب سے زیادہ جو ہے وہ چل لگی رہتی ہے کہ ایک تو وہ بندہ یہاں ہے نہیں، اور اس کے ڈر خوف سے جو ہے وہ چار چار پیمپر ایک ساتھ پہنتے ہیں کہ تاکہ موتر جو ہے نا وہ لیک ہو کے باہر نہ آ جائے. یہ تو ان کے حالات ہیں. تو بھائی سمپل از دیٹ، الطاف حسین ایک سادہ آدمی ہے، سادہ لو ہے، کڑوی زبان ضرور ہے، ٹھیک ہے، اور حق کی بات کرتے ہیں. اور جو حق کی بات کرے گا، عوام کی بات کرے گا، قوم کو ایک کرے گا، وہ شخص سب سے زیادہ برا ہے ہمارے ہاں. الطاف حسین نے نہیں کہا اتنے عرصے میں مہاجروں سندھیوں کو مار دو، پٹھانوں کو مار دو، بلوچیوں کو، پنجابی کو مار دو، لڑو، ان کے گھروں میں گھس جاؤ، انہوں نے تمہاری زمینوں پہ قبضہ کر لیا، یا یہ تمہارے شہر میں زمینیں خرید کے رہ رہے ہیں، وغیرہ وغیرہ. نہیں بات کی. تو بھائی یہ ساری چیزیں ہیں کہ جس کی وجہ سے وہ لوگوں کو، وہ ہر بندے کا سوچ رہے ہیں. ہاں، سپر ہائی وے کے اوپر رہنے والی جگی میں جو ہمارے یہ جو باگڑی واگڑی رہ رہے ہیں وہاں پر، جن کو سیلاب زدگان کے نام پہ لا کے یہاں پر بٹھایا ہوا ہے ہمارے پیپلز پارٹی نے، ان کے بارے میں بھی اس کو پریشانی ہے. کون بندہ جو ملک سے باہر، کتنی فیملیز گئی ہیں یہاں سے پاکستان سے، پلٹ کے نہیں دیکھا. میرے کافی خاندان والے، بلکہ میرے سارا خاندان باہر چلا گیا. ان کو تو یہ بھی نہیں پتا ہم لوگ زندہ ہیں کہ نہیں ہیں، بھوتنی والے. لیکن جو ہیں وہ لوگ کبھی پلٹ کے نہیں آنا چاہتے. وہ کہتے ہیں یار جب ہم لوگ، تم ویڈیوز بنا رہے ہو، جو ہم لوگ خبروں میں دیکھ رہے ہیں، یوٹیوب پہ دیکھ رہے ہیں، ہمارا نہیں دل چاہتا پاکستان آنے کا. اس قدر خراب ہو گیا یہاں کا ماحول. الطاف حسین کا دور بہت اچھا تھا، حقیقت ہے. الطاف حسین کا ہی دور واحد دور تھا جس میں کراچی نے ترقی کی، اور اس ملک میں مزید ترقیاں ہوئیں. کراچی کماتا ہے تو ملک بیٹھ کے کھاتا ہے. کراچی کو اس کا حق دینا چاہیے. ہمیں شاہراہ بھٹو سے کوئی پرواہ نہیں ہے. میں کہتا ہوں بارش ہے، اللہ کرے بیٹھ جائے، ٹھیک ہے. پھر ایک اور جو 94 دنوں میں 93 دنوں میں انہوں نے بنائے، وہ بھی اسی کے لیے بنائے. اس کا کراچی کی عوام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. ہم سارے جتنے بھی پاکستانی کراچی میں رہتے ہیں، ہم لوگوں کو وہی نیاز کوچ سے، مروت کوچ سے، سفاری کوچ اور W18 W11 ان بسوں میں چکر کاٹنے. پیپلز پارٹی نے، میں نے اپنے علاقے کا بنایا تھا نا، ای وی بس کا افتتاح کیا تھا، لیکن ای وی بس تو نہیں آئی. وہ لے کے وہ گئے تو آج تک واپس نہیں آئے. یہاں پر لال بسیں چل رہی ہیں جن کا کرایہ ٹاور تک کا 120 روپے. عوام دوست کچھ بھی نہیں ہے. پیپلز پارٹی صرف اور صرف اپنے لیے آنے جانے کے راستے کر رہی ہے. لیکن عوام اگر جس دن شاہراہ بھٹو پہ چڑھ گئی نا، یہی سندھی، پنجابی، پٹھان، مہاجر، بلوچ سارے کے سارے مل کے جو تنیں گے ان کو. یہ وہاں سے بھاگ کے ایئرپورٹ کا، آپ نے دیکھا ایئرپورٹ کا راستہ، کہ یہاں سے سیدھے جائیں ایئرپورٹ، انہوں نے اپنے بھاگنے کا راستہ جو ہے نا وہ پکا کیا ہے.
اور کچھ بھی نہیں ہے. جی مہاجر, جی الطاف.